सिलाही का एक बयान आया था हुकूमत के चेंज होने के बारे में, और अब उसके बाद उसके वालिद परवेज़ इलाही ने जो बयान दिया है उसको किस तनाज़र से देखते हैं? क्या बयान दिया है जी? वो जो हुकूमत उसने कहा है कि हमें जो है ना कहा गया और अल्लाह ने हमें बचाया कि हम जो है नवाज शरीफ के तरफ जा रहे थे, लेकिन अल्लाह ने हमें जो है ना इमरान खान के तरफ, और उस सूरत में हमें जो है ना एक शख्स मिला जो हमें इस तरफ ले गया। मतलब इसी के साथ ये कि इमरान खान साहब कहते हैं कि भाजपा साहब ने डबल गेम खेली है, हमारे साथ भी हमें जो कहते रहे फिर अपोजिशन के साथ भी मिलते रहे, इस तरह परवेज़ इलाही साहब का भी यही बयान है। मुझे आप उनका इन 7-8 सालों में या जो हुकूमत उन्होंने किया 3.5 साल में, ये बता दें कि कौन सा वो फैसला है कि जो उसने किया और बाद में ये नहीं कहा कि मुझसे गलती हुई। किस किस गलती को आप शुमार करेंगे? तो ये गलतियों का पलंदा है, बार बार गलती का एतराफ़, और फिर कहते हैं ये मेरा बड़ापन है, मैं गलती का एतराफ़ कर रहा हूँ। तेरे पास अक्ल किधर है कि तू सही फैसले करे? तेरे पास टीम किधर है कि तू सही फैसले करे? तुमने मुल्क की मईशत को तबाह किया, मानो कि मैंने मुल्क की तबीयत को मानो। हर बात पर मुझे ISI ने कहा, फिर मैंने उसको चोर कहा, मुझे ISI ने बताया तो मैंने तब चोर कहा, तो मुझे इसने कहा तो मैंने तब चोर कहा, तो मुझे भाजपा ने कहा कि यूँ करो तो मैं यूँ करता था, तो मुझे तो मेरा तो सारा इख्तियारी उनके हाथ में था, तो मैं तो सब फैसले उनके कहने पे करता था। तो फिर आप क्या बला थे? किस मर्ज़ की दवा? इसलिए मैं अव्वल दिन से कह रहा हूँ, और कौम नोट करे मेरी बात को, कि ये पाकिस्तानी सियासत का एक गैर ज़रूरी अंसर था, है, और अगर आइंदा होगा तब भी मुल्क यही असर करेगा। आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया अफवाह का, कि ये अफवाह फैलाई जा रही है कि ये असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। आपकी इतलात या इशारे क्या है? पंजाब से ये असम्बलियाँ तहलील की जा रही हैं, इसी पे दिए जा रहे हैं तहरीक इंसाफ के लोग। आप आदिल तो नहीं हैं? तो खैर मेरे ख्याल में न खंजर उठेगा न तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। मुझे उनके वो इस्तीफे भी याद हैं जो पार्लियामेंट से उन्होंने दिए थे, और फिर किस तरह वो एक छोटा सा रास्ता पिशो ला रहे कहता उधर ना रहे समझे। ये हमारे जाने पहचाने लोग हैं, इनकी कोई सियासत नहीं है, इनकी कोई स्टेक नहीं है सिरे से, और बस अय्याशी उनके लिए आए थे, अय्याशी करके चले जाएंगे। ऐसी हुकूमत के जाते वक्त यूँ लगेगा जैसे एक पिकनिक बना कर गए हम, बस इससे ज़्यादा कोई हैसियत उनकी नहीं। मैं माफ़ी चाहता हूँ जी, मैं इनकी सारी बातों का हिसाब नहीं लगा सकता कि कौन क्या कह रहा है और फिर कल क्या कह रहा है। मैं एक इमरान खान का हिसाब नहीं लगा सकता कि सुबह क्या कहता है तो दोपहर को क्या कहता है, तो शाम को क्या कहता है, तो अगली सुबह को क्या कहता है, तो फिर दोपहर को क्या कहता है। इनकी रोज़मर्रा की और हर लम्हे की गुफ्तगू एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। तो मैं कम अज़ कम इतनी ताकत नहीं रखता कि मैं तो सीधा साधा आदमी हूँ, एक ज़बान के लोग हैं, पहले दिन से जो बात कह रहे हैं आज उसी पे खड़े हैं, और इंशाअल्लाह दुनिया से मनवाया भी है और मनवाएगी। उन्होंने तारीख कौन सी मुकर्रर की है? बात सुनो, जो आदमी जिससे हम बात नहीं करना चाहते, हमेशा हुकूमत समझती है कि बड़ी तहरीक उठ रही है, बड़ा एक दबाव मुझ पे आ रहा है, तो हुकूमत की ज़रूरत होती है कि वो उनसे कहे कि आए मुज़ाकरात करें, बात करें। यहाँ पर अपोजिशन हमें कह रही है कि हमसे मुज़ाकरात करो वरना, हमसे मुज़ाकरात करो वरना क्या? फिर 16 दिसंबर के बाद सोचेंगे। तो 16 दिसंबर आपके अपने जनरल न्याज़ी का तारीख दिन है, अपनी तारीख दोहराने की तरफ जा रहे हो। हम 16 दिसंबर की तारीख को जानते हैं कि तारीख का एक सियाह तरीन दौर जो एक न्याजी की तरफ मंसूब है, और आज एक नया न्याजी वो फिर हमें 16 दिसंबर याद दिला रहा है। मौलाना साहब ये बताएं कि ये तो पाकिस्तान की सियासत में जो कुछ हो रहा है,
اسمبلیاں توڑتے ہیں، انتخابات ہوتے ہیں، ضمنی انتخابات، یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن آج تو اس ملک کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے مہنگائی کا۔ عمران خان نے کہا کہ میں مہنگائی ختم کروں گا، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے۔ پھر یہ حکومت آئی، اس میں جو ہے نا مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی ہے۔ ایک غریب بندے کا تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ عمران خان اسمبلی توڑتا ہے یا عمران خان آتا ہے یا جو بھی آتا ہے، غریب کا مسئلہ۔ میں آپ سے 100% اتفاق کرتا ہوں اس بات پر۔ دیکھیے، جہاں ہمارے ریزرو میں 24 ارب ڈالر پڑے تھے اور یہ ہم ان کے حوالے کر گئے تھے اور انہوں نے جاتے وقت 2.5 ارب ڈالر چھوڑے، ملک کے زر مبادلے کے ذخائر تباہ و برباد کر دیے۔ اس وقت جو ملک کی معیشت کی صورتحال تھی کہ باہر سے پیسہ آ رہا تھا، ترسیلات زر میں اضافہ ہو رہا تھا، باہر گیا ہوا پیسہ کاروباری طبقہ واپس پاکستان لا رہا تھا، واپس پاکستان میں انویسٹ کرنے میں دلچسپی رکھ رہا تھا، دوبارہ ملک سے باہر چلا گیا۔ اب ظاہر ہے کہ یہ ایک بحران ہے۔ اس بحران کے لیے آج ایک قومی حکومت قائم ہے اور قومی حکومت کے قیام کے بغیر شاید ہم اس بحران سے نہ نکل سکیں۔ اس لیے ہم نے پھونک کے چلنا ہے، ان دقتوں اور ان مشکلات کا اعتراف کرنا ہے اور ان مشکلات سے نکلنے کے لیے ہم نے حکمت عملیہ بنانی ہے۔ مولانا صاحب، ایک تو ہم نوجوان طبقہ جو تھے، میں خود بھی عمران خان کا سپورٹر تھا، ہم بھی اس بار انتہائی مایوس ہوئے ہیں۔ تھوڑی سی جوانی سے آپ آگے بڑھے ہیں تو ٹھیک ہو گئے ہو۔ تو مجھے یہ بتائیں، اس وقت کافی لوگ جو ہے مطلب وہ جو مہنگائی صورتحال بن گئی ہے نا، وہ سیاست کی نظر آپ صحافی ہیں؟ جی آپ صحافی ہیں؟ نہیں، میں اس کوشچن کے لیے یہاں پہ آیا۔ مولانا صاحب کیا کہیں گے؟ یہ آپ کی بات پوری کر رہے ہیں۔ جی، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جو اس وقت صورتحال ہے مہنگائی کی، بہت سارے لوگ ہیں، ان کا مطلب اس طرف وہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے سیاست کا۔ پی ڈی ایم کا ان کے لیے یہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کیا اقدامات، مطلب روز بروز ریٹس بڑھ رہے، چلو ہم یہ بھی مان رہے کہ انہوں نے حالات خراب کر دیے، آپ لوگ کا کیا وہ ہے مطلب اقدام کہ اس کو کنٹرول کریں؟ ہمیں یقین جانے ہمیں اس کا اندازہ نہیں تھا کہ ہم اس قدر دلدل میں جا چکے ہیں کہ جب ہم ملک کو مشکل سے نکالیں گے تو اتنی بڑی مشکلات سامنے آئیں گی۔ اس قسم کے سخت سوالات کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا، یہ ہمیں بھی امید نہیں تھی اس وقت، لیکن آج معلوم ہو رہا ہے کہ کس قدر ہمیں، اور یہ صرف اکیلے اس نے نہیں ہے، یہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ بھی پاکستان کو معاشی طور پر کمزور کرنے کی پالیسی پہ گامزن ہے اور یہ انہی کی نمائندگی کرتا رہا ہے۔ پہلی مرتبہ بین الاقوامی اداروں کو چیلنج کیا جا رہا ہے اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے دباؤ میں نہیں آئیں گے، ہم روس سے بھی بات کریں گے، ہم چائنا سے بھی بات کریں گے، ہم سعودی عرب سے بھی بات کریں گے، اور ان دوستوں کا جو چائنا کی صورت میں ہے یا سعودی عرب کی صورت میں ہے، ان 3.5 سالوں میں جو ان کا اعتماد ہم نے مجروح کیا ہے، اس اعتماد کو دوبارہ بحال کرنے میں دقت محسوس ہو رہی ہے، لیکن انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ کیا آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان نے مذاکرات کی، کہہ رہے ہیں کہ میں دعوت دینا چاہتا ہوں، آپ کی دعوت کر کے فرق نکل رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی نیوٹرل ہے؟ اسٹیبلشمنٹ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کی طرف واپس جا رہی ہے تو ہم خیر مقدم کریں گے۔ عمران خان میں وہ سکت نہیں کہ جس کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، ہم کبھی بھی ان کے ساتھ مذاکرات کی طرف نہیں جائیں گے، اور یہ نہیں کہ وہ ہمیں کوئی الٹیمیٹم دے رہا ہے، الٹیمیٹم دے جو کچھ بھی کرے، ان کا لانگ مارچ فرلانگ مارچ بن گیا، ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ اسلام آباد تھا تو پنڈی بن گیا، تو پنڈی میں گیٹ نمبر 4 تھا تو اس کے بعد فیض آباد میں آ کے جمع ہو گئے، تو اس کے بعد ایک لمبا عرصہ بیٹھنا تھا تو 1 گھنٹے کے لیے بیٹھ کے چلے گئے، تو یہ تو ان کا نزول کا دور ہے جی، اور انشاءاللہ خاتمے کی طرف جائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔